मसीह यीशु के जलाली एंड बाबरकत नाम अजीज़ों, आप सबकी सलामती चाहती हूँ। और मैं मजलिस नासरा इटली से। और इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़ें, मैं आपसे एक छोटी सी फेवर चाहती हूँ। फेवर ये है कि आप इस वीडियो को अभी लाइक्स दे दें, और अगर आज तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें, ताकि हर नई अपलोडेड वीडियो पहुँचे सबसे पहले आप तक, क्योंकि इस तरह की मोटिवेशनल और इंकरेजमेंट से भरी हुई वीडियो मैं अक्सर बनाती रहती हूँ खुदावंद की हिदायत से। अजीज़ों, आइए अपने सरों को झुकाएं, खुदावंद से मदद मांगे। कदूस कदूस आसमानी बाप, मैं आपका शुक्र अदा करती हूँ। अपने बहन भाइयों के साथ मिलकर इस वक्त आपके तख्त को लगा देते हैं, आपकी पाक रूह की मसा को रिसीव कर लेते, तेरे पाक फरिश्तगान की बाढ़ को लगा देते, ताकि तमाम शैतानी ताकतों से हम बचे रहें। पूरी आवाज़ को और खुदावंद जी इस पूरे इंस्ट्रूमेंट्स को तो आपके दाने हाथों में देती हूँ। आज के कलाम को तेरे हाथों में देती हूँ, क्योंकि सिखाने वाले आप हैं। जो हम सीखे अपनी ज़िंदगियों में अप्लाई करने वाले बने। ये सब मांगती आपके ज़िंदा जलाली और पवित्र नाम में मांग का पा लेती हूँ, आमीन। अजीज़ों, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, क्या आप अक्सर दुआ करते हैं ताकि आप मुश्किलों पर जो है फतह पाएँ, ताकि आप अपनी परेशानियों का हल निकालें? और जब आप खुदा से दुआ करते हैं तो आपका यह दिल करता है कि खुदा आपको जल्द से जल्द जवाब दे, लेकिन अक्सर कभी कभी इससे हट कर होता है। हम दुआएं तो करते हैं, लेकिन हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, या उनका जवाब जल्दी से नहीं मिलता। अगर ऐसा होता है तो क्यों होता है? और हम परेशान हो जाते हैं। फिर हम चांस पे हो जाते हैं कि हो सकता है हमारी दुआ कबूल हो जाए, हो सकता है खुदा मेरी अभी मदद कर दे। लेकिन अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मायूस मत हों। कभी कभी खुदा हमारी ज़िंदगी में ऐसा कुछ होने देता है, क्योंकि याद रखें वो आपकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा काम करना चाहता है, तब वो ऐसे होने देता है। इब्राहिम की मिसाल लेंगे। इब्राहिम और सारा के बच्चे नहीं थे, क्योंकि सारा जो थी वो बांझ थी। और हम देखते हैं कि खुदा ने उनको उस वक्त खुशखबरी दी कि वो आपको बेटे अगले साल में आपको बेटा होगा, जब वो बिल्कुल बूढ़े थे। यानी कि सारा जो थी वो 90 साल की थी और इब्राहिम 100 वर्ष का था। ये काम जवानी में भी हो सकता था, लेकिन खुदा का जो प्रोग्राम था वो बिल्कुल हट के था। तो हम देखते हैं इस तरह हमारी ज़िंदगियों में भी बहुत सारे ऐसे काम हैं जो शायद लेट हो रहे हैं। हो सकता है आपकी शादी लेट हो रही हो, आपके बच्चे नहीं हो रहे, और या फिर आपका बिजनेस नाकाम हो रहा है, या फिर आपके पास बीमारी है जो जाने का नाम ही नहीं ले रही। इलाज भी करवा रहे हैं लेकिन कुछ नहीं हो रहा। तो मैं आप इन सारी बातों का हल यही बताऊंगी कि आप यकीन करें, खुदावंद आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा काम करने जा रहा है। इसलिए हिम्मत को मत हारें, और अपनी इस सारा को देखें कि उसकी हालत और तुम्हारी नहीं थी, लेकिन फिर भी खुदा ने जो है उसको बेटे की नेमत से नवाजा, क्योंकि खुदा अनस्केजुअल काम करना ज़्यादा पसंद करता है, ताकि उसके नाम की ज़्यादा महिमा और जय जयकार हो। अजीज़ों, हो सकता है आज आप बहुत परेशान हैं, लेकिन मैं फिर रिपीटली कहूँगी कि आप मायूस मत हों, क्योंकि आपका खुदा सब कुछ कर सकता है। उसके बोलने से जो है वो बीमारियां भाग जाती हैं। उसके बोलने से लाल समंदर 2 हिस्सों में बट जाता है। उसके बोलने से जो है अजीज़ों आपके लिए कामयाबियों के रास्ते बन जाते हैं। उसके बोलने से आपकी शादियां कामयाब हो जाती हैं। उसके बोलने से बांझ औरतें जो हैं वो बच्चे पाती हैं। तो हमारा खुदा जब कुछ आपको नज़र ना आ रहा हो तो याद रखें, आपका खुदा आपके लिए काम कर रहा है। आप अगर आज आंसू बहा रहे हैं तो वो आपके साथ आंसू बहाता है, क्योंकि आपका खुदा आपसे बहुत प्यार करता है। आप एक काम करें कि आप खुदा पर पक्का यकीन रखें और दुआ करना कभी ना छोड़ें, और खुदा के वादों को हमेशा याद रखें। और आप या तो खुदा के वादों को खुदा पर यकीन करेंगे या उसको डिसमिस करेंगे, लेकिन मैं आपका हौसला बढ़ाती हूँ कि आप खुदावंद के साथ बने रहें, और ये मत भूलें कि आपका खुदा अनस्केजुअल काम करना ज़्यादा पसंद करता है। यहाँ पर हम मिसाल जो है वो ले लेते हैं। किसकी मिसाल लेंगे? हम इब्राहिम की मिसाल तो ले चुके, अभी हम लाजर की मिसाल ले लेते हैं कि वहाँ पर हम देखते हैं कि लाजर बीमार पड़ गया। और यूहन्ना 10 बाब को 11 बाब को जब आप पढ़ते हैं, वहाँ पर पूरी स्टोरी है कि लाजर बीमार पड़ गया, और जब यीशु को पता चला तो वो वहाँ पे जहाँ ठहरा हुआ था और कुछ दिन ठहरा। और जब लाजर मर गया तो अपने शागिर्दों से यीशु ने कहा, आओ लाजर सो गया है, हम उसको उठाने चलें। और जैसे ही वहाँ पहुँचता है तो हम देखते हैं कि मार्था
مریم بہت رو رہی تھی اور مارتھا بہت پریشانی میں تھی کہ یہ کیا، یسوع تو ہم سے بہت پیار کرتا تھا. اور ان کو دیکھ کر یسوع کے آنسو نکل پڑے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے آنسو جو تھے یسوع کے، وہ ظاہر کیا کہ یسوع کتنا لازر سے پیار کرتا تھا. تو وہ سیدھا اس کے قبر پر جاتا ہے، اور اس کی بہن بتاتی ہے کہ یسوع اب تو اس کی لاش میں سے بو آ رہی ہوگی. لیکن یسوع نے کہا، میں نے کہا نہیں تھا کہ اگر تو ایمان رکھے گی تو خدا کی مہما کو دیکھے گی. تو عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع نے کوئی دعا نہیں مانگی بلکہ حکم دیا، اے لازر باہر آ. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی وہ کفن میں بندھا ہوا تھا، لپٹا ہوا تھا، اسی طرح وہ باہر آ جاتا ہے. یسوع نے اس کو زندہ کیا، اور ایک بہت بڑی خوشی اور ایک بہت بڑی گلوری ملی. اور وہاں پر جو لوگ تھے انہوں نے، ان کے دل میں، اور پطرس اور شاگردوں کے دل میں، اور پھر پلس جو مارتھا اور مریم تھی ان کے دل میں خداوند کی اور گلوری بنی اور آنر بنا، کیونکہ خداوند اپنی مہما چاہتا ہے. اور یاد رکھیں کہ آج ہو سکتا ہے آپ مایوس ہو رہے ہیں، رو رہے ہیں، لیکن اب یہ مت بھولیں کہ آپ کا خدا جو ہے دکھی ہوتا ہے آپ کے آنسوؤں کو دیکھ کر، اور وہ آپ کے آنسو جمع کر رہا ہے، لیکن آپ کی زندگی میں وہ کام کرنا چاہتا ہے اپنے وقت پر. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے جو پطرس تھا، وہ جب یسوع مسیح کی کروسیفکشن ہوتی ہے تو وہ بہت اداس ہو جاتا ہے، اور ہو گیا، اور وہ اس نے اپنے پرانے کام پر لوٹ آیا. اور وہ ایک دن کشتی پر مچھلیاں پکڑ رہا تھا کہ یسوع وہاں پہ موجود ہوتا ہے، اور اس سے پوچھتا ہے کہ تو نے کچھ پکڑا، اور اس نے کہا نہیں. تو یسوع نے اسے کہا کشتی کی دوسری طرف جال پھینک، اور جیسے ہی ڈالا گیا تو مچھلیاں اتنی کثرت سے آئیں کہ ان کے جال پھٹنا شروع ہو گئے. اور یہ دیکھ کر پطرس کی آنکھیں کھل گئیں، اور اس نے دیکھا کہ یہ تو یسوع ہے. اسی دم وہ پانی میں کود پڑا کیونکہ وہ ننگا تھا. اور جب وہ کنارے پر آئے تو انہوں نے یسوع کو وہاں دیکھا، اور یسوع نے کچھ مچھلیوں کو بونا ان کے لیے تاکہ ان کے کھانے کے لیے کچھ مہیا کرے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے خوراک کو وہاں پہ پایا. اور عزیزو، اسی طرح آپ کا خدا آپ کے لیے بھی کام کر رہا ہے. ہو سکتا ہے آج آپ کو نظر نہیں آ رہا، لیکن آپ کا خدا کام کر رہا ہے، اور اس لیے آپ کبھی بھی جو ہے مایوس نہ ہوں، بلکہ خدا پر ایمان رکھیں، بھروسہ رکھیں، اس کے بعد اوپر یقین رکھیں. خداوند کی برکتیں ہمیشہ آپ کے ساتھ بنی رہیں. آئیے اپنے سروں کو جھکاتے ہیں. قدوس قدوس آسمانی باپ، میں آپ کا شکر ادا کرتی ہوں، اپنے تمام بہن بھائیوں کو آپ کے ہاتھوں میں دیتی ہوں، تمام ویورز کو آپ کے ہاتھوں میں دیتی ہوں. خداوند، ان کی جو مناجات ہیں، جو ان کی پریشانی آپ کے یسوع نام میں جاتی رہیں، کیونکہ تیرے یسوع نام میں وہ طاقت ہے، قدرت ہے. اسی طاقت اور قدرت کو ریکال کرتی ہوں. اور خداوند، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار ملے، جو بیمار ہیں وہ شفا پائیں، اور جن کی جو مایوسیاں ہیں، پریشانیاں ہیں، وہ سب ان کی زندگیوں سے جاتی رہیں. خداوند، آپ کے یسوع نام کو ایک ایک کے اوپر لگا دیتی ہوں. ایک ایک کی زندگی میں آپ کا بڑا کام دیکھنا چاہتی ہوں. یہ سب بہت بڑی ٹیسٹ منی کے ساتھ، گواہیوں کے ساتھ واپس آئیں، اور اس چینل پر آپ کے یسوع نام کی گواہی دیں. یہ سب آپ کے زندہ جلالی اور پوری تمام ایمان کا